बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है जी रॉ की तफहीम और तरकीक की सूरतें, यानी हम इसके हालात देखेंगे कि कब ये बारीक पढ़ी जाती है यानी मुरक्कक पढ़ी जाती है और कब ये हैवी यानी कि मुफख्खम पढ़ी जाती है इंशाअल्लाह ज़वजल। और कुछ ऐसे भी हालात आपको मिलेंगे जहाँ पर ये मुरक्कक भी पढ़ सकते हैं और मुफख्खम भी पढ़ सकते हैं, यानी दोनों केसेस आपको मिल जाएंगे इंशाअल्लाह। सो आज ये सब डिस्कस करेंगे हम। तो पहले हम देख लेते हैं, अगर आप लोग अपनी बुक खोलना चाहते हैं तो आपकी बुक का पेज नंबर है जी 30, तो उस पे भी आप देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। रॉ की तफहीम की हमारे पास 8 सूरतें हैं। सबसे पहले 8 सूरतें कैसे हैं? नंबर 1 ये है कि अगर इस पर फतहा हो, यानी रॉ के ऊपर आपको फतहा नजर आ रहा हो कभी भी, तो रॉ हमेशा मुफख्खम पढ़ा जाता है सिवाय एक जगह के, और वो भी हम देख लेते हैं। यानी इसको कैसे पढ़ेंगे? इसको रसू नहीं पढ़ेंगे, और रसू रो रो, ठीक है, रसूलुल्लाही। उसके बाद यहाँ पर हम इस्तिस्ना देख लेते हैं इसकी। सूरह हूद आयत नंबर 41 में है लफ्ज मजरेहा। अब ये जो वर्ड है इस पर हम इमाला करते हैं, हम रवायत हफ्स को फॉलो करते हैं, तो रवायत हफ्स में इमाला करने की इजाज़त कहीं नहीं होती इल्ला सिवाय यानी इस वर्ड के, जहां पर उन्होंने कहा है कि इमाला करें, और इमाला कुबरा कहते हैं इस पे, यानी हम उसको थोड़ा सा लिटा देते हैं। तो मज एक्चुअली में ये जो रॉ था ये फतहा के साथ था, और आगे क्योंकि आपको अलिफ सगीरा नजर आ रहा है, तो हम क्या करते हैं, हम इसको मज रेहा नहीं पढ़ते, मज रेहा पढ़ते हैं, यानी रॉ को हम मुरक्कक पढ़ते हैं, यहाँ पे मुफख्खम नहीं पढ़ते। तो इसलिए हम कहते हैं कि ये इस कायदे से मुस्तस्ना है, क्योंकि रॉ के फतहा और इसके बाद आने वाले अलिफ पर इमाला की वजह से ये रॉ तफकीम के साथ नहीं पढ़ी जाती बल्कि तरकीक के साथ पढ़ी जाती है। तो ये हमारा जी हो गया रॉ का। जब हम इसको क्या पढ़ेंगे, मुरक्कक पढ़ेंगे, ये एक ही इस्तिस्ना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पे सेकंड इसका पॉइंट है कि जब ये साकिन हो और इससे पहले फतहा हो, इदा कानत साकिना व क़ब्लहा मफ्तूह, यानी रॉ साकिन है और उससे पीछे वाले लेटर पर आपको फतहा नजर आ रही है, जैसे ये मर, हाँ, इसको मर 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 लाइट नहीं पढ़ेंगे, मर मर, ठीक है, आप इसको मुफख्खम पढ़ेंगे। उसके बाद है तीसरा केस आपके पास, जब ये साकिन हो और इससे पहले वाला हर्फ भी साकिन हो, लेकिन क्या हो, वो या साकिन ना हो, यानी या साकिन के अलावा कोई भी हर्फ हो सकता है। क्योंकि अगर आपके पास रॉ साकिन है और उससे पीछे या साकिन आ जाए, तो फिर आप इसको डिफरेंट तरीके से पढ़ेंगे, फिर आप इसको मुफख्खम नहीं पढ़ सकते, वो हम आगे इंशाल्लाह देख लेंगे। तो इसकी समरी क्या बनी? समरी यही बनी कि रॉ साकिन है, मा कबल साकिन जो लेटर है वो या नहीं होना चाहिए, और कोई भी हो जाए, और उससे पीछे वाले लेटर पे फतहा होनी जरूरी है, तो फिर ये क्या होगा, ये हमेशा मुफख्खम ही पढ़ी जाएगी। जैसे अल हश्री है, रॉ साकिन करेंगे वक्फन, शीन ऑलरेडी साकिन है और पीछे वाले लेटर पे फतहा है, तो इसको हम अल हश्रु, ठीक है, हम इसको मुफख्खम पढ़ेंगे। ये तीसरा केस हो गया। उसके बाद हम आ जाते हैं चौथे केस पे, कि अगर इस पर दम्मा हो, जैसे अब आपने 3 फतहा वाले पढ़ लिए हैं ना, यानी पहले क्या था कि रॉ के ऊपर खुद, यानी रॉ के ऊपर ही फतहा हो, फिर आपने पढ़ा रॉ साकिन मा कबल फतहा, फिर आपने पढ़ा रॉ साकिन मा कबल साकिन मा कबल फतहा। तो अब हम देखते हैं इसी तरह के 3 केसेस दम्मा के साथ, कि अगर इस पर दम्मा हो, जैसे देखिए कफरू, रॉ के ऊपर दम्मा है तो इसको हम मुफख्खम पढ़ेंगे। ठीक है, अब हम देखते हैं केस नंबर 5, वो क्या है जी, जब ये साकिन हो और इससे पहले दम्मा हो, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने फतहा का पढ़ा था। तो कुर, यहाँ पे रॉ साकिन है, माकबल कॉफ के ऊपर दम्मा नजर आ रहा है, तो कैसे पढ़ेंगे? कुर्बानन। हम हमेशा रॉ को मुफख्खम ही पढ़ेंगे। उसके बाद नंबर 6 देखिएगा, जब ये साकिन हो और इससे पहले वाला हर्फ भी साकिन हो और इससे पहले वाले हर्फ पर दम्मा हो, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने केस नंबर 3 पढ़ा था उसके लिए, फतहा के लिए। तो क्या बन जाएगा, ये देखें, रॉ साकिन करेंगे जब हम वक्फ करेंगे, फिर उससे पहले वाला ऑलरेडी हमारे पास वाव साकिन है और उससे पीछे हमारे पास दम्मा है, तो हम क्या पढ़ेंगे? हूर, हाँ, हम इसको मुफख्खम पढ़ेंगे। इसी तरह से और भी वर्ड्स हैं, वत्तूर, उसके बाद खुस्र, हाँ, उसमें भी सीन साकिन, और उसके आगे वाला रॉ हम खुद से साकिन करते हैं और खौ के ऊपर दम्मा होता है। तो ये सारे केसेस आपके आ जाएंगे। तो ये जो 6 केसेस थे ये तो मिलते जुलते हैं ना, 3 आप लगा लें फतहा के साथ और 3 आप लगा लें दम्मा के साथ, तो उनका यही जा रहा है
کہ پہلے تو بذات خود را کے اوپر یا تو فتحہ ہوگا یا پھر ضمہ، یا پھر را ساکن ما قبل فتحہ یا پھر ضمہ، اور پھر را ساکن ما قبل فتحہ یا ضمہ. تو یہ 6 کیسز ہمارے پاس پورے ہو گئے. اب ہم دیکھتے ہیں 7ویں نمبر کو. یہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جب یہ ساکن ہو یعنی را ساکن ہو اور اس سے پہلے عارضی کسرہ ہو. اب عارضی کسرہ کیا ہوتا ہے؟ عارضی کسرہ ہوتا ہے کہ ہمیں قرآن میں لکھا ویسے نظر تو نہیں آ رہا، ہم اس کو خود سے کسرہ دیتے ہیں کسی وجہ سے. تو یہ آپ کے پاس حمزۃ الوصل ہے، اس کو ہم کسرہ کے ساتھ ہی سٹارٹ کرتے ہیں نا. جب آپ حمزۃ الوصل کا چیپٹر پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ ہم اس کو کسرہ کے ساتھ کیوں سٹارٹ کرتے ہیں. تو کسرہ ہے ہمارے پاس، کیا بنے گا؟ ہم اس کو ایر نہیں پڑھ سکتے. دیکھا جائے تو یہاں پر اگر کسرہ آ جائے گی تو را ساکن ما قبل کسرہ ہے، تو آپ کو اس کو لائٹ کرنا چاہیے تھا، بٹ ہم اس کو یہاں پہ لائٹ نہیں کرتے، بلکہ ہم کیا کرتے ہیں جی، یہ دیکھیں، یہ ایسے اگر ہم پڑھیں، ہم لائٹ نہیں کرتے، اس کو مفخم پڑھتے ہیں. تو کیسے پڑھیں گے؟ ایرکعو، اس کے بعد اس طرح سے ایرجعو، پھر یہاں پر لمن یرتضی، پھر ایرجعی. اچھا، یہ سارے را جو ہے نا یہ آپ کے مفخم جائیں گے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ ایک تو وجہ ہم نے بتا دی نا، کیا ہوتا ہے؟ اس سے پہلے عارضی کسرہ ہوتا ہے، اور یہ عارضی کسرہ کب ہوتا ہے؟ یہ حمزۃ الوصل میں ہوتا ہے ایکچولی. کیوں بھلا؟ کیونکہ اگر را سے پہلے حمزۃ الوصل آ رہا ہے، جیسے یہاں پہ بھی آ رہا ہے اور یہاں پہ بھی آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو کیا ہے کہ یہ جو را ہے نا یہ تفخیم کے ساتھ ہی پڑھی جاتی ہے. خواہ حمزۃ الوصل جو ہے وہ کسرہ کے ساتھ شروع کریں یا پچھلے لفظ سے ملاتے ہوئے پڑھیں. یعنی اگر تو ہم اس کو کسرہ کے ساتھ شروع کر کے ہی اس ورڈ کو پڑھ رہے ہیں پورے کو، لیکن اگر اس کو ہم دیکھیں تو اس کو ہم تو پیچھے والے ورڈ کے ساتھ ہی ملا رہے ہیں نا، تو ہم چاہے ملا کے پڑھ رہے ہوں چاہے وہاں سے آغاز کر رہے ہوں، یہ را ہمیشہ آپ کی کیا رہے گی جی؟ مفخم رہے گی، جب پیچھے کیا ہوگا؟ کسرہ عارضی ہوگا. اب اگر حمزات الوصل سے شروع کرتے ہیں نا ہم، تو پھر یہ جو کسرہ ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں کسرہ ملفوظہ. ملفوظہ وہ ہوتا ہے جو آپ کو صرف لکھنے میں دکھائی نہیں دیتا، آپ کو بس بولا جاتا ہے، صحیح ہے، ادا کیا جاتا ہے، تو اس لیے ہم اس کو کہتے ہیں یہ کسرہ ملفوظہ ہے، یعنی صرف پڑھا جاتا ہے، لکھا ہوا آپ کو تو نظر نہیں آتا. اور یہ جو ہے نا جب آپ کسی پچھلے لفظ سے ملا رہے ہوتے ہیں تو پھر یہ جو کسرہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، یہ والا، یہ نون کے نیچے والا، یہ کسرہ جو ہے یہ مقدرہ ہے، ٹھیک ہے. تو بس یہ ان کے نام بھی آپ کو یاد ہو جانے چاہیے. آپ کے بک میں لکھے ہوئے پیج نمبر 31 پہ یہ پیراگراف لکھا ہے، تو میں نے کہا میں کلیئر کر دوں. یہ کسرہ مقدرہ ہوگا اور یہ کسرہ ملفوظہ ہوگا. لیکن ہمارے پاس شارٹ سٹوری یہی ہے کہ ہم نے اس را کو مفخم ہی پڑھنا ہے. چلیں اب چلتے ہیں ہم اپنے اگلے کیس پہ. اگلا ہے ہمارے پاس پوائنٹ 8. جب یہ ساکن ہو اور اس سے پہلے والے حرف پر کسرہ ہو اور اس کے بعد والا حرف حرف استعلاء کے مجموعے میں سے ہو، اور ہمیں پتہ ہے کہ حروف مستعلیہ کون سے ہوتے ہیں؟ خص، ضغط، طب، ٹھیک ہے. اور سب سے اہم بات، وہ حرف کسرہ کے ساتھ نہ ہو. یعنی یہ دیکھیں، یہی را ساکن ما قبل کسرہ، ما بعد حروف مستعلیہ آ گیا نا تو، لیکن تو کسرہ کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. یہ ہمیشہ فتح یا ضمہ کے ساتھ ہو سکتا ہے، لیکن آپ کے پاس کسرہ نہیں ہونا چاہیے. نیکسٹ لیٹر اس طرح سے مرصادن میں بھی دیکھیں، را ساکن ما قبل صاد ہے بٹ وتھ فتحہ. اسی طرح سے پھر قوتین میں بھی را ساکن ما قبل کسرہ اور ما بعد حروف مستعلیہ بٹ وتھ کیا ہے؟ مفتوح ہے یہ، ہاں مکسور نہیں ہے. را ساکن ما قبل کسرہ، صاد کیا ہے آپ کے پاس؟ مفتوح ہے. یہاں پہ بھی لبل مرصاد میں بھی را ساکن ما قبل کسرہ ما بعد صاد تو ہے لیکن مفتوح، تو بس یہ غیر مکسور ہونا چاہیے. تو کیا کہیں گے ہم؟ اذا كانت ساکنہ وقبلها مکسور وبعدها حرف استعلاء غیر مکسور. ہاں غیر مکسور ہونا لازم ہے، کیونکہ اگر مکسور ہوگا تو ہماری کنڈیشن چینج ہو جائے گی، وہ ہم آگے ابھی پڑھ لیں گے. ایکچوئل میں یہ 5 ہی ورڈز ہیں، 3 آپ کی بک میں لکھے ہوئے ہیں، 2 میں نے یہاں پہ لکھ دیے ہیں. آپ ان سب کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا تو یہیں پر یہ کیس اپلائی ہوگا انشاءاللہ. تو یہ ہمارے تھے جی 8 کیسز یا حالات جب ہم را کو کیا پڑھتے ہیں؟ مفخم پڑھتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ را کو مرقق کب پڑھتے ہیں، یعنی اس کو ہم لائٹ کب پڑھیں گے. تو 4 صورتوں میں را کو ہم مرقق پڑھتے ہیں. کیسے؟ پہلا تو یہ کہ وہ کسرہ کے ساتھ ہو، جیسے کریمین، تو را کو لائٹ کر کے پڑھیں گے. دوسرا کیس ہے کہ جب یہ ساکن ہو اور اس سے پہلے والے حرف پر کسرہ ہو، یہ تو ٹھیک ہے.
اور را کے بعد آنے والا حرف جو ہے وہ اب حرف استعلا کے مجموعے میں سے نہ ہو، کیونکہ ہم نے ابھی تو اوپر پڑھا ہے کہ را ساکن ما قبل کسرہ ما بعد اگر حروف مستعلیہ آ جائے غیر مکسور جو ہو تو پھر تو ہم تو اس کو مفخم پڑھیں گے. اس لیے اب یہاں پہ ہمیں دیکھنا لازم ہے کہ یہ آپ کا جو ہے نا لیٹر یہ حروف مستعلیہ میں سے نہیں ہونا چاہیے، ہاں یہ حروف مستفلہ میں سے ہونا چاہیے، یعنی جو لائٹ لیٹرز ہیں. تو پھر یہ جو را ہے آپ کے پاس ہمیشہ کیا پڑھی جائے گی؟ لائٹ پڑھی جائے گی. نمبر 3 پہ آ جائیں. جب یہ ساکن ہو اور اس سے پہلے والا حرف بھی ساکن ہو اور اس سے پہلے والا حرف کسرہ کے ساتھ ہو، جیسے اب یہ دیکھیں حجرون ہے نا، اب یہ تو را مفخم ہے، جب ہم اس کو کیا پڑھیں؟ وصلن پڑھیں. جب میں اس پہ وقف کرتی ہوں تو را ساکن ہو گیا، ما قبل جیم ساکن ہے اور ما قبل کیا ہے آپ کے پاس؟ کسرہ. تو آپ اس کو حجرون کو جب آپ وقف کریں گے تو آپ اس کو حجر ہیوی نہیں کر سکتے، کیا کریں گے آپ؟ حجد، ہاں را کو لائٹ کریں گے. تو یہ بھی کیس ہو گیا. اب ہمارے پاس ہے لاسٹ نمبر 4. جب یہ ساکن ہو اور اس سے پہلے یا ساکنہ ہو. اب یہ جو ہم نے بات کی تھی نا جب ہم تفخیم کے حالات پڑھ رہے تھے تو اس میں ہم نے پوائنٹ نمبر 2 میں کہا تھا نا، سوری پوائنٹ نمبر 3 میں کہا تھا کہ را ساکن ہوگا، ما قبل ساکن لیٹر جو ہے نا وہ آپ کا کیا نہیں ہونا چاہیے؟ یا نہیں ہونا چاہیے. یہ اس وجہ سے کہا تھا کیونکہ اگر وہ یا ساکنہ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا جی؟ وہ را جو ہے ہمیشہ مرقق پڑھی جاتی ہے، چاہے پیچھے والے لیٹر پہ آپ کو فتحہ نظر آ رہی ہو جیسے اس پہ نظر آ رہی ہے، چاہے آپ کو سوری جیسے یہاں پہ فتحہ نظر آ رہی ہے، چاہے اس پہ کسرہ ہو جیسے اس پہ نظر آ رہی ہے. کاؤنٹنگ کر لیتے ہیں نا ذرا دیکھیں. اب یہ را ساکن ہم جب اس پہ وقف کریں گے تو را ساکن، ما قبل یا ساکن اور ما قبل با کے اوپر، با کے نیچے کیا ہے؟ کسرہ. تو الخبیر را لائٹ رہے گا. اب یہاں پہ دیکھا جائے تو رول بھی یہی بن رہا ہے نا، کیونکہ ما قبل کسرہ ہے تو ہم کہتے ہیں ہاں بھائی لائٹ ہی ہونا چاہیے. لیکن یہاں پہ دیکھیں ضاد کے اوپر فتحہ ہے، یا ساکن ہے، را ساکن کریں گے ہم، تو اس میں بھی را کو آپ لائٹ پڑھیں گے رول کے حساب سے. تو کیا ہے دیکھیں را ساکن، ما قبل ساکن، ما قبل فتحہ، تو ہمیں کیا پڑھنا چاہیے؟ ہیوی پڑھنا چاہیے. لیکن ہم نے وہاں پہ شرط لگائی تھی کہ یا نہیں ہونا چاہیے مفخم کے لیے. اب اسی طرح سے یہاں پہ دیکھیں خو کے اوپر فتحہ ہے، یا ساکن، را کو کریں گے ساکن. تو کیا پڑھیں گے ہم اس کو؟ دیکھیں ہم اس کو خیر ایسے ہیوی نہیں پڑھ سکتے، کیا پڑھیں گے؟ خیر، را کو لائٹ پڑھیں گے جیسے ہم نے الخبیر میں کیا. تو سمری یہ بنی آپ کے پاس کہ را ساکن ما قبل یا ساکن ہو اور اس سے پیچھے والے لیٹر پہ آپ چاہے آپ کو فتحہ نظر آ رہی ہے یا پھر آپ کو کسرہ نظر آ رہی ہے، ہمیں فرق نہیں پڑتا، ہم نے اس را کو کیا کرنا ہے؟ لائٹ ہی پڑھنا ہے. تو یہ تھے آپ کے پاس 4 کیسز. ٹھیک ہو گیا. اب ہم پڑھتے ہیں تو وہ کیسز جہاں پر را کو ہم تفہیم یا ترقیق دونوں طرح سے پڑھ سکتے ہیں. تو اس پوائنٹ کو ذرا دھیان سے آپ نے سمجھنا ہے کہ کیوں ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو دیکھیں اس ورڈ کو دیکھتے ہیں. اب یہاں پہ لکھا ہوگا آپ کو ہیڈنگ نظر آ رہی ہے حال الوصل میں وجہان. وجہان کا مطلب ہوتا ہے 2 وجوہات، ہاں 2 طریقے، 2 ways 2 reasons کچھ بھی کہہ سکتے ہیں آپ. تو یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ جب ہم وصل کریں گے اس ورڈ پہ، وصلن پڑھیں گے تو اس پہ ہم وجہان کریں گے، یعنی مرقق بھی پڑھ سکتے ہیں، مفخم بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ مخصوص ورڈ ہے ایک ہی، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے جب ہم حال الوقف میں وجہان پڑھیں گے تو اس کا مطلب ہوگا کہ وقف کرتے ہوئے یہاں پہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ 2 طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں، مفخم بھی اور مرقق بھی. تو یہ اب آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ حال الوصل میں وجہان کس کے اندر ہے اور حال الوقف میں وجہان کس کے اندر ہے. تو اب ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں اس ورڈ کو. دیکھیں فرقن ہے. اب میں یہاں پہ وقف کرتی ہوں، وقفن تو یہ تفہیم کے ساتھ ہی آئے گا ورڈ. کیوں بھلا؟ کیونکہ دیکھیں را ساکن ہے، ما قبل کسرہ ہے اور ما بعد حروف مستعلیہ کیا ہے؟ مکسور. ہم نے کیا کہا تھا؟ ہاں سوری غیر مکسور ہو جائے گا نا. یہ مکسور تو آپ کو نظر آ رہا ہے لیکن یہ غیر مکسور کب ہوگا؟ جب آپ اس کو ساکن کریں گے. ساکن کریں گے تو یہ قاف جو ہے وہ آپ کا بس ایسے ہی رہ جائے گا نا، تو تنوین تو ختم ہو جائے گی، بس یہ ساکن بن جائے گا ایسے. ٹھیک ہے. تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ فرق. تو اس را کو آپ ہمیشہ کس کے ساتھ پڑھیں گے جی؟ تفخیم کے ساتھ پڑھیں گے. کب؟ جب ہم اس پہ وقف کریں گے. لیکن اب ہمارے پاس یہ ہے کہ
वसलन इसके अंदर विझान है, वो कैसे आ रहा है विझान, चलें देखते हैं। इसको हम दोनों तरीकों से पढ़ सकते हैं वसलन। यहाँ पे अब हम इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कैसे। अब जो तफहीम वाले हैं ना, जो इसको तफहीम के साथ पढ़ते हैं, वो कहते हैं कि हम इसको तफहीम के साथ पढ़ सकते हैं वसलन, रॉ को। उनका रीजन ये है कि रॉ साकिन है, मा कबल साकिन है, और मा बाद जो है उसके क्या है, हरफे इस्तिअला है। वो सिर्फ हरफे इस्तिअला को देख रहे हैं, ठीक है। हालांकि हमने कहा था हरफे इस्तिअला हो और गैर मकसूर हो, तो जब हम इसको मिला के पढ़ते हैं तो हम फिर किन पढ़ते हैं ना, तो फिर मकसूर तो रह गया, लेकिन वो ना सिर्फ हर्फ को देख रहे हैं, वो किस पे तवज्जो नहीं दे रहे हैं, वो इस हरकत पे तवज्जो नहीं दे रहे हैं। वो कह रहे हैं बस हरफे इस्तिअला आ गया ना, तो इसलिए हम इसको मुफख्खम पढ़ेंगे। और जो दूसरे हैं ना, वो कहते हैं कि रॉ साकिन, मा कबल साकिन और मा कबल कसरा, और मा आबाद हरफे इस्तिअला तो है लेकिन मकसूर है। अब वो लोग ना इस हरकत पे तवज्जो दे रहे हैं, वो हर्फ पे तवज्जो नहीं दे रहे, ठीक है। तो जब वो इसकी हरकत पे तवज्जो देते हैं तो वो कहते हैं नहीं जी, ये तो हम मुरक्कक पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि आपके पास क्या हो गया जी, हरफे इस्तिअला तो है लेकिन मकसूर है, और हमारे पास गैर मकसूर होना चाहिए था। तो इसलिए फिर हमारे रीजंस क्या बने, हमारा इसको मुरक्कक पढ़ने का रीजन ये बना, रॉ साकिन से पहले कसरा है और इसके बाद हरफे इस्तिअला मकसूर है। और मुफख्खम का हमारा रीजन क्या बना कि रॉ साकिन से पहले कसरा है और उसके बाद हरफे इस्तिअला है। वो सिर्फ हरफे इस्तिअला को देख रहे हैं, वो उसकी हरकत को नहीं देख रहे। तो इसलिए हमारे पास यहाँ पे विझान है, हम इसको दोनों तरीकों के साथ पढ़ सकते हैं। अब हम देखते हैं इन वर्ड्स को। अब ये भी सिर्फ दो ही वर्ड्स हैं, ऐनल क़ितरी और मिस्र। अब ये सूरह सबा आयत नंबर 12 में है और ये सूरह यूसुफ आयत नंबर 21 में है। अब सिंपल वसलन तो इसको बहुत आराम से हम कह सकते हैं कि जो भी इसके ऊपर हरकत है ना उसके हिसाब से हम पढ़ लेंगे। यहाँ पे कसरा है तो इसको लाइट पढ़ेंगे, रॉ को ऐनल क़ितरी, हाँ। और यहाँ पे फतह है तो मिस्र। वसलन तो हम इनको इनकी हरकत के मुताबिक ही पढ़ेंगे, लेकिन वक्फन इसमें विझान है। वक्फन हम इसको कैसे पढ़ सकते हैं, वक्फन हम इसको दोनों तरीकों से पढ़ सकते हैं जी। दोनों तरीकों से मतलब मुफख्खम भी पढ़ सकते हैं, मुरक्कक भी पढ़ सकते हैं। कैसे भला? अब हम देखते हैं कि जो इसको मुफख्खम पढ़ते हैं ना उनका क्या रीजन है। सबसे पहले देखें, ये रॉ साकिन, वो कहते हैं जो मुफख्खम पढ़ते हैं ना, वो कहते हैं कि इस पर तफहीम है क्योंकि रॉ साकिन है, और रॉ साकिन से पहले क्या है आपके पास, रॉ साकिन, यानी हम जब वक्फ करेंगे ऑब्वियसली तो रॉ साकिन कर देंगे ना, अभी तो कसरा के साथ नजर आ रही है, रॉ साकिन हो गया। मा कबल, वो कह रहे हैं जो हर्फ है ना ये मुतबक्का भी है और मुस्तआलिया भी है, बहुत यानी मजबूत लेटर है, कवी लेटर है, और उससे पीछे कसरा तो है, ठीक है। हमें देखा जाए तो रॉ साकिन, मा कबल कसरा, हमें इसको लाइट करना चाहिए, लेकिन वो कहते हैं हम इसको मुफख्खम पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये जो तो है ना ये बड़ा कवी लेटर है, इसका इसलिए हम रॉ को मुफख्खम पढ़ेंगे। और जो इसको मुरक्कक पढ़ते हैं वो कहते हैं, वो सीधे से रूल को देखते हैं, वो कहते हैं इस पे तरकीक इसलिए है क्योंकि रॉ साकिना से पहले हरफ साकिन है और इससे पहले वाला लेटर ये जो है ना ये कसरा के साथ है, तो वो इसको कहते हैं कि हम इसको क्या पढ़ेंगे, मुरक्कक पढ़ेंगे। तो यानी अब आपके पास दोनों तरीके आ गए वक्फन। बस अब आपने ना कंफ्यूज नहीं होना कि तीन वर्ड्स हैं आपके पास एक्चुअली ना, एक तो मैंने आपको बता दिया फिरकिन, दूसरा आइन अल क़ितरी और तीसरा मिस्रा। अब आपने यहाँ पे ये बस याद रखना है कि ये जो फिरकिन है ना इसमें हालुल वस्ल में विझान है। वस्ल की आप टिप ये याद रख सकते हैं अपने पास कि क्योंकि हमें ना समझ नहीं आती होती याद करने में कि इस पे हालुल वक्फ में था या वस्ल में था, और इन वर्ड्स पे पता नहीं हालुल वक्फ में था या वस्ल में था। तो फिर हम क्या करते हैं, एक टिप है छोटी सी कि यहाँ पे देखें रॉ साकिन सेंटर में आ रहा है, हाँ सेंटर में तो अब आप रुकने से रहे, फिर पे तो नहीं रुक सकते ना, तो हम कहते हैं कि ये सेंटर में आ रहा है ना, इसका मतलब इसको पढ़ते चले जाएंगे, तो हम इसलिए इसके टिप बना लेते हैं कि हालुल वस्ल में विझान आएगा, ठीक है। और यहाँ पे रॉ आपके पास एंड पे आ रहा है, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप ये याद रखें, हाँ एंड पे आ रहा है तो एंड पे रुक जाएंगे, तो इसलिए आप इसके टिप बना लें कि ये एंड पे था इसलिए हालुल वक्फ में विझान हम करेंगे। तो ये अगर आप टिप अपने माइंड में रख लेंगे ना एक, तो फिर आपको इसको याद करने में आसानी रहेगी कि जो फिरकिन वाला वर्ड है इसमें
حال الوصل میں وجہان ہے، اور یہ عین القطری اور مصرع میں حال الوقف میں وجہان ہے. سو یہ 3 ہی ورڈز ہیں. تو آج کا ہمارا یہ چیپٹر ہو گیا جی مکمل الحمدللہ. اب ہم کریں گے نیکسٹ چیپٹر اسٹارٹ انشاءاللہ عز و جل. کوئی کوشچن ہے تو آپ لوگ کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.